अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हमारे साथ मौजूद हैं जनाब डॉक्टर अदील मलिक साहब। अदील मलिक साहब एसोसिएट प्रोफेसर हैं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी यूके में। सर उन यंग इकोनॉमिस्ट में से हैं जो कि पाकिस्तान के लिए बाइस फ़ख्र हैं। सर का बहुत ज़्यादा मल्टी डायमेंशनल साइड पे रिसर्च का फोकस है, लेकिन आज स्पेसिफ़िकली हम सर से जिस बारे में बात करेंगे वो सर का एक रीसेंट पेपर है जो कि सर ने रास्ता कॉन्फ्रेंस के लिए लिखा है, जो कि नॉन टैरिफ प्रोटेक्शंस के ऊपर है। आपके पेपर पे जाने से पहले आप हमें ज़रा हमारे नाजरीन के लिए ये सादे से अल्फाज पे समझा दें कि ये ट्रेड पॉलिसी होती क्या है, ये जो टैरिफ प्रोटेक्शंस और नॉन टैरिफ प्रोटेक्शंस हैं इनमें फ़र्क क्या होता है। देखें, जहाँ तक ट्रेड पॉलिसी का ताल्लुक़ है तो आप जो बरामदात और दरामदात दोनों को होता है, बहुत सारी आप पॉलिसीज़ देते हैं कि एक्सपोर्ट्स आपकी बढ़ जाए, तो इसमें 3-4 तरह की पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट्स हुकूमतें इस्तेमाल करती हैं। एक ये कि जो आप बाहर से दरामद करते हैं वो उस पर टैक्स कितना है। मसलन आपने कार इंपोर्ट की, उस पर 100% टैक्स है, 150%, 20%, राइट। दूसरा ये है कि बहुत सारे ऐसे ट्रेड पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जिनमें टैक्स नहीं होता, जो ट्रांसपेरेंट होता है कि 20-30%, लेकिन हम इसको कहते हैं नॉन टैरिफ मेजर्स होते हैं। वो ये होते हैं कि आपने कोई खाने पीने की चीज़ करनी है तो आपको हेल्थ और सेफ्टी कंसिडरेशन चाहिए। अगर आप कोई टेक्निकल चीज़ मसलन फ्रिज मंगवा रहे हैं तो फ्रिज के ऊपर एक छोटा सा लेबल लगा होता है कि ये एनर्जी एफिशिएंट है या सेफ़ है। वो जो चीज़ें हैं वो अक्सर इस लिहाज से होती हैं कि दरामदात में आसानी पैदा हो, लेकिन एक्चुअली वो रेगुलेशन होती है। जिस तरह पाइड की स्लज सीरीज़ है, तो रेगुलेशन की इन्फोर्समेंट बाज़ फर्म्स के लिए आसान है, दूसरी फर्म्स के लिए मुश्किल है, तो वो उनका उसी तरह के इम्पैक्ट हो जाता है जिस तरह टैरिफ्स का होता है। फिर पाकिस्तान में एक तीसरी बहुत अहम इंस्ट्रूमेंट है, वो है इम्पोर्ट ड्यूटीज़ का। उसमें रेगुलेटरी ड्यूटीज़ है कि जी फ़लाँ चीज़ आपने मंगानी है उस पर इतनी रेगुलेटरी ड्यूटी है। कस्टम्स ड्यूटीज़ हैं जो इसके अलावा हैं, और फिर एडिशनल कस्टम्स ड्यूटीज़ हैं जो इसके अलावा है। तो मेरा जो पेपर है वो इन तीनों का ताल्लुक़, यानी जो टैक्सेस हैं, जो नॉन टैरिफ मेजर्स हैं और जो इम्पोर्ट ड्यूटीज़ हैं, ये कैसे डिटर्मिन होती हैं, और इसमें उन फर्म्स का या जो पॉलिटिकली इन्फ्लुएंशियल हो, वो सेक्टर के जिनका सियासी तौर पे असर व रसूख ज़्यादा है, क्या वो ज़्यादा प्रोटेक्शन ले लेते हैं, और अगर लेते तो उसका इम्पैक्ट क्या है। आपने इसको किस तरह से एनालाइज़ किया है, या आप इसकी तहकीक से क्या चीज़ साबित करना चाहते थे, या क्या चीज़ निकल के हमारे सामने आती है आपके पेपर से। देखिए, इसमें जो मेरा फोकस था बुनियादी वो ये था कि पाकिस्तान के पिछले 20 सालों में 1995 के बाद, क्योंकि 1995 में हमारी ट्रेड लिबरलाइज होना शुरू कर दी, हमने ट्रेड टैरिफ बैरियर्स नीचे करना शुरू कर दिए। 1995 के बाद हमारी ट्रेड पॉलिसी कैसे इमर्ज हुई, इवॉल्व हुई, कैसे वो इस 20 सालों में किस तरीके से इर्तका हुआ उसका। और दूसरा ये कि ये जो ट्रेड पॉलिसी है, बज़ाहिर जो एक आम आदमी है वो ये सोचता है कि भाई ये टैक्स कोई एक ख़ास इकोनॉमिक रीज़न होगा कि एक सेक्टर एम्प्लॉय ज़्यादा करता है लोगों को, या एक सेक्टर में आपकी हुकूमत की ख़ास तरह की पॉलिसी है इसलिए इतना इस पर टैक्स होना चाहिए। एक तीसरी वजह हो सकती है जो ये कि जो जिन सेक्टर्स में बड़े बड़े ग्रुप्स हमारे ऑपरेट कर रहे हैं, जिनका सियासी असर व रसूख ज़्यादा है, ये ऐसे सेक्टर जहाँ पे पार्लियामेंटेरियंस एक्टिव हैं, ठीक है, उन सेक्टर्स में वो लॉबी कर सकते हैं कि भाई हमारे ऊपर ड्यूटी ज़्यादा रखो, क्योंकि ड्यूटी जितनी ज़्यादा होगी, बाहर से जितनी ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस होंगी, उतनी ज़्यादा आपकी मार्केट प्रोटेक्टेड होगी, कंपटीशन नहीं होगा। तो आपके लिए मैं अगर एक सियासतदान हूँ या एक बहुत पावरफुल सेक्टर का कंट्रोल करता हूँ, तो जितनी ड्यूटी ज़्यादा होगी वो मार्केट सारी मेरे लिए प्रोटेक्ट हो जाएगी। इसका मतलब ये है कि मैं आसानी से उसमें से कमा सकूँगा। ये मेरा बुनियादी था। और उसमें जो दो बड़ी इसमें मुझे चीज़ें समझ में आई, एक ये कि पाकिस्तान की जो ट्रेड पॉलिसी है उसमें पेचीदगी में इजाफ़ा हो गया। अक्सर दुनिया में जिन मुल्कों में एक्सपोर्ट्स ज़्यादा हुई, जहाँ तरक्की ज़्यादा हुई, प्रोडक्टिविटी ज़्यादा हुई, वो थे जिन्होंने ट्रेड पॉलिसी को आसान बनाया, सिंप्लीफाई किया। हमारे यहाँ इससे बिल्कुल मुख्तलिफ हुआ। ट्रेड पॉलिसी में पेचीदगी आ गई ज़्यादा, और वो पेचीदगी कैसे आई कि आपके टैरिफ बैरियर्स तो नीचे आए, लेकिन 2007-8 के बाद रेगुलेटरी ड्यूटीज़ बढ़ गई, नॉन टैरिफ मेजर्स बढ़ गए, यानी जो आपकी मईशत को फ़ायदा होना था ट्रेड लिबरलाइज करके, टैरिफ्स नीचे करके, आपको उल्टा नुकसान हुआ कि आपने एक तरह का ट्रेड बैरियर नीचे आया, दूसरे तरह के ट्रेड बैरियर्स बढ़ा दिए।
تو ایک یہ میری پیپر کی بڑی فائنڈنگ یہ ہے کہ ہماری ٹریڈ پالیسی میں پیچیدگی میں اضافہ ہوا. دوسری بڑی فائنڈنگ یہ ہے کہ یہ جو پیچیدگی ہے اس کا فائدہ ان بڑے بڑے لوگوں کو ہوا کہ جو اپنے سیکٹر میں پاورفل تھے یا جو سیاسی اثر و رسوخ ان کا بہت زیادہ تھا, انہوں نے اس پروٹیکشن سے زیادہ فائدہ اٹھایا. تو اس سے سر اوورآل اکانومی کو نقصان ہوا؟ دیکھیں یہ اب ایک اگلا سوال ہے جو میں راستہ کا جو سیکنڈ پیپر ہے وہ اس کے اوپر ہوگا کہ کیا وہ سیکٹر جس میں پروٹیکشن زیادہ تھی وہاں ایکسپورٹس بھی متاثر ہوئے, کیونکہ ایک بڑا پرانا مقولہ ہے کہ جو ٹیکس ہوتا ہے امپورٹ پہ وہ ایکسپورٹ پہ بھی ٹیکس ہوتا ہے. تو یہ میں دیکھوں گا, اور پھر یہ دیکھوں گا کہ اس سے اوور آل اکانومی میں کاسٹ کتنی ہے. یہ جو اس سے جو رینٹ سیکنگ ہوئی, جو آپ نے معیشت کے اوپر زور ڈالا ان چند خاندانوں کو, بااثر خاندانوں کو بینیفٹ کرنے کے لیے, اس کا اکانومی وائڈ کاسٹ کیا ہے. اب اس میں یہ ہمیں پتہ ہے انٹرنیشنلی کہ جو ملک جہاں پہ ٹریڈ پالیسی پیچیدہ ہوتی ہے, جہاں پہ ٹریڈ پروٹیکشن زیادہ ہوتی ہے, ان اکانومیز میں گروتھ کم ہوتی ہے, وہاں پہ ایکسپورٹس متاثر ہوتی ہیں. مثلا ورلڈ بینک کی ایک ریسنٹ اسٹڈی آئی جس نے بتایا کہ جو نان ٹیرف میجرز ہیں جتنے زیادہ ہوتے ہیں اس کا ایکسپورٹس پہ بھی اثر پڑ سکتا ہے. اور پاکستان ورلڈ بینک کے مطابق ان ملکوں میں شامل ہے, ان ممالک میں شامل ہے جہاں نان ٹیرف کا امپیکٹ ایکسپورٹس پہ سب سے زیادہ ہے. سر یہ جو آج کل کے ہمارے حالات ہیں کہ ہمارا تجارتی خسارہ بڑھا ہوا ہے بہت زیادہ, ہمارے فارن ایکسچینج ریزروز گر رہے ہیں یا گر چکے ہیں, یا ہمارے ایکسچینج ریٹ کے اوپر پریشر ہے, کیا آپ کی جو فائنڈنگ ہے یا جو آپ کی اسٹڈی ہے کیا ہمیں اس طرف کچھ گائیڈ لائن دے سکتی ہے کہ اگر یہ نہ بڑے ہوتے, ایسا نہ ہوا ہوتا تو ہمارا یہ تجارتی خسارہ اتنا زیادہ نہ ہوتا یا ہمارے ایکسچینج ریٹ پہ اتنا پریشر نہ ہوتا؟ دیکھیں یہ اس میں بنیادی طور پہ میں وہی بات کروں گا کہ جو آپ کی ٹریڈ پالیسی ہے وہ ڈٹرمن کرتی ہے کہ اس سے آپ کتنا ایکسپورٹ کرتے ہیں, کتنا آسان ہے آپ کے بزنس کے لیے کہ وہ امپورٹ کرے اور ایکسپورٹ کریں. اب ظاہر ہے جب آپ امپورٹ زیادہ کریں گے تو خسارہ تو بڑھے گا, لیکن مجموعی طور پہ یہ دیکھا گیا ہے کہ جن ملکوں کی ٹریڈ پالیسی آسان ہوتی ہے وہاں پہ تجارتی خسارہ بھی کم ہوتا ہے اور ایکسپورٹ کرنے کے موقع زیادہ ہوتے ہیں. ہمارے بہت ساری جو ریگولیٹری ڈیوٹیز ہیں اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہماری ریاست ابھی تک جو ٹیکس کلیکٹ نہیں کرتی لوگوں سے, تو وہ پھر امپورٹ پہ ٹیکس لگا کے اس سے بھی کلیکٹ کر لیتی ہے. تو اس کا بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے کیونکہ آپ نے ٹیکس تو کلیکٹ کر لیا ریگولیٹری ڈیوٹی سے, کسٹم ڈیوٹی سے, لیکن آپ نے اس سیکٹر میں کا کنٹرول چند لوگوں کے ہاتھ میں دے دیا. تو اس پہ لیکن مزید تحقیق کی ضرورت ہے, پائیڈ میں بھی باقی اداروں میں بھی, کہ یہ جو ہمارا سٹرکچر آف پروٹیکشن ہے وہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ پیچیدہ ممالک میں ہے. تو اس کا امپیکٹ کیا ہے, ایکسپورٹس پہ کیا امپیکٹ ہے, کرنٹ اکاؤنٹ پہ کیا ہے, لیکن سرٹنلی یہ جو چیزیں ہیں یہ سب ایک دوسرے سے انٹر کنیکٹڈ ہے, کیونکہ جب آپ کی ایکسپورٹ برآمدات کم ہوں گی تو ظاہر ہے آپ کا خسارہ بڑھے گا, اور خسارہ بڑھے گا تو معیشت کے لیے مختلف طرح کے مسائل پیش آئیں گے. تو اس کا مطلب سر یہ ہوا کہ ہم جب بھی کوئی پالیسی بناتے ہیں تو اپنے لیے کچھ کام ٹھیک کرنے کی بجائے اس کو پہلے سے پیچیدہ بنا کے اس کو خراب کر لیتے ہیں, جس کا الٹیمیٹلی ہمیں کوئی نقصان ہی ہوتا ہے. تو یا مطلب میں یوں کہوں کہ آپ اس کو کنکلوڈ کیسے کریں گے اس سارے کو, کہ اس کا ہمارے لیے کیا امپلیکیشن ہے اس کا؟ دیکھیں یہ ایک جس ماڈل کو میں استعمال کر رہا ہوں وہ لوگوں نے امریکہ کے لیے بھی استعمال کیا اور غریب ملکوں, اور اس میں اس کو کہتے ہیں پروٹیکشن فار سیل, کہ اکثر جو گروپس ہیں جن کی لابینگ پاور زیادہ ہوتی ہے وہ حکومت سے لابی کرتے ہیں, پروٹیکشن لیتے ہیں اور پھر ان کو الیکشن کمپینز میں پیسہ دیتے ہیں. تو یہ جو پروسیس ہے اس میں پاکستان اکیلا نہیں, یہ بہت سارے ممالک میں یہ پروسیس ہے, لیکن ہمارے ہاں جو پیچیدگی ہے وہ زیادہ ہے. اور اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ ایجپٹ کے بعد ہمارا واحد ملک ہے کہ جس میں سب سے زیادہ پیچیدہ ہے یہ ٹریڈ پالیسی. اور یہ جو پیچیدگی ہے اس کا فائدہ معیشت کو نہیں ہو رہا, اس کا فائدہ چند خاندانوں کو ہو رہا ہے کہ جن کا نہ صرف ان سیکٹرز پہ کنٹرول ہے بلکہ ان کا سیاسی اثر و رسوخ بھی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے, آپ ہمیں اجازت دیں. ہم اگلی ایپیسوڈ میں نئے ٹاپک کے ساتھ نئے کسی بہت اچھے اسپیکر ریسرچر کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.